फिर अगली आयत मुबारका में जो है वो बनी इसराइल का सारा किस्सा बयान किया गया है कि अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, इलल मलाई, सरदारों की तरफ। अब मला का मतलब होता है भर जाना, और सरदारों के लिए लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल आता है, इसकी एक बात तो ये कि वो गुरूर और तकब्बुर से भरे हुए होते हैं। दूसरी बात ये कि इनका रोब ऐसा होता है कि जो लोग इनको देखते हैं वो इनके खौफ से जो हैं वो भर जाते हैं। और तीसरा ये कि जो सरदार होते हैं, चाहे वो पहले अपने कबीलों के थे या फिर जो बादशाह बने उनके दरबार होते थे, या आज के जो प्रेसिडेंट होते हैं और जो उनकी असम्बलियाँ होती हैं, तो उनकी सारी सीटें जो हैं वो भरी हुई होती हैं। ख़ास तबका होता है जो उनके जिरगों में आता था, उनके दरबारों में आता था, और आज पार्लियामेंट हाउस में वही जाता है जिनके ये कारकुन होते हैं, और उसके अलावा कोई आम बंदा जो है वो उनकी मजालिस में नहीं जा सकता। जैसे यूएनओ होता है और वहाँ पे जो बड़ी बड़ी उनके सेमिनार्स होते हैं, तो उनमें सीटें बुक होती हैं, हर एक का नाम लिखा होता है, मुल्क का नाम लिखा होता है, और कोई गैर मुतल्लका बंदा वहाँ नहीं जा सकता, तो गोया कि वो भरा हुआ होता है। तो एक कॉन्सेप्ट है इस लफ्ज़ के अंदर जो कि मलाअ सरदारों के साथ है। ये बनी इसराइल के थे मिन बाद मूसा अलैहिस्सलाम के बाद, यानी कि जब आप दुनिया से चले गए थे उसके बाद के सरदारों का यहाँ पे जिक्र किया जा रहा है। इस कालो, जब उन्होंने काली नबीन अपने नबी से, लहुम उनसे कि मुबअस लना, कि आप हमारे लिए मुकर्रर कर दें मालिकन एक बादशाह। अब यहाँ पे नबी को कहा जा रहा है कि आप हमारे लिए जो है एक बादशाह को मुकर्रर कर दें। क्यों? नुकातिल फ़ी सबीलिल्लाह, ताकि हम अल्लाह ताला की राह में लड़ सकें। पहली बात तो यह है कि जब नबी ख़ुद मौजूद हैं, वाहिद अंबिया वो पर्सनैलिटी होते हैं कि जो इल्मी लिहाज से, रूहानी लिहाज से, जिस्मानी लिहाज से, सियासी लिहाज से, माशरती लिहाज से, नफ्सियाती लिहाज से, हर लिहाज से वो परफेक्ट हस्तियाँ होती हैं, क्योंकि हमने उनसे हर मामले में गाइडेंस लेनी होती है। तो जब नबी आपके सामने मौजूद हैं, जो कि बेहतरीन जंगजू होते हैं, जो कि बेहतरीन जिसे कहना चाहिए कि जर्नैल होते हैं, तो उनके होते हुए किसी और को क्या ज़रूरत थी मुकर्रर करने की? तो उन्होंने ये बात क्यों कही थी? इसलिए इस आयत मुबारका के बड़े बारीक पॉइंट्स निकलते हैं, लेकिन मेन बात जो कही जा रही है कि हम सरदारों में से कोई एक ऐसा सरदार हो जिनको नबी कह दें कि तुम जो है वो लीड करोगे। और इसके पीछे सोच क्या है कि मज़हब को जो है वो सियासत के लिए इस्तेमाल करना, कि जब एक मजहबी बंदा किसी के बारे में अच्छा कह देता है तो लोगों का गुमान होता है कि इसका हर मामला ही बहुत अच्छा होगा, तो मजहबी सपोर्ट हासिल करना, ताकि इसलिए नबी को कहा जा रहा है कि आप किसी को मुकर्रर कर दें ताकि बाकी सारे लोग भी जो है वो उसको कबूल कर लें। और चाहे ईसाईयत हो, यहूदियत हो या हमारा इस्लाम हो, हर मज़हब में जो है वो दीन को और मज़हब को जो है वो सियासत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिर कहा जा रहा है कि फ़ी सबीलिल्लाह, तो अगर आपने अल्लाह ताला की राह में लड़ना ही है तो इसके लिए किसी मलिक, किसी बादशाह के होने की क्या ज़रूरत है? नबी हैं, बस उनके लिए आप उनके साथ आप अल्लाह ताला की राह में लड़ लें। काला, तो नबी ने जवाब दिया, हल असैतुम इन कुतिबा, ऐन मुमकिन है कि अगर तुम्हारे पे फ़र्ज़ कर दिया जाए अलकितालु, लड़ना ही, किताल और जहाद का फ़र्क मैंने आपको बता दिया था। अल्लाह तो कातिलु, तो हो सकता है कि तुम ना लड़ो। कालू, तो उन्होंने आगे से जवाब दिया, वमा लना, हमारे लिए क्या है, अल्लाह नुकातिल, कि हम नहीं लड़ेंगे, फ़ी सबरिल्लाह, अल्लाह ताला की राह में। वक़्त तहक़ीक़ उखरिजना, हम निकाले गए हैं, मिन दियारिना, अपने घरों से, व अबनाइना, अपनी औलादों से। अब यहाँ पे उन्होंने ये नहीं कहा कि हम क्यों नहीं अल्लाह ताला के लिए लड़ेंगे, हमारी जान तो अल्लाह ताला की मकरूज़ है, हम अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लड़ेंगे, जन्नत के हुसूल के लिए लड़ेंगे, उसकी अताअत के लिए। उन्होंने दो जवाब पेश किए हैं कि एक तो ये कि हमारे घर हमारे पास नहीं रहे और हम अपने बच्चों से दूर हो गए हैं, लिहाजा उनके जहाद की सोच ही ठीक नहीं है, उनके क़िताल का मकसद ही ठीक नहीं है। अगरचे इंसान लड़ता है तो उसको घर भी चाहिए होता है, अपनी औलाद को डिफेंड करने के लिए भी वो लड़ता है, लेकिन ये मकसद नहीं होता। मकसद इंसान का अल्लाह ताला की ज़ात होती है। हम अल्लाह के लिए लड़ते हैं, घरों के लिए नहीं लड़ते, ख़ित्तों के लिए नहीं लड़ते, औलादों के लिए नहीं लड़ते। और उन्होंने अपने क़िताल का मकसद क्या बता रहे, ये दो रीज़न बता रहे हैं। फलम्मा, पस जब, कुतिबा, फ़र्ज़ कर दिया गया, अलैहिम, उनके ऊपर क़िताल करना, तवल्लो, तो वो सारे के सारे फिर गए, क्योंकि असल मकसद ही पीछे नहीं था, मोटिवेशन ही सही नहीं थी। इल्ला, मगर कलीलन, थोड़े थे जिन्होंने अपनी बात को निभाया, मिनहुम, उनमें से। वल्लाह, और अल्लाह ताला अलीम, जानते हैं, बिज़ालिमीन, ज़ालिमों को। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि अलीमा, जान लिया था अल्लाह ताला ने वो जो बनी इसराइल के लोग थे। अलीम सिर्फ किसी के साथ आया है कि आज भी अल्लाह ताला जानते हैं कि कोई इंसान कोई अमल क्यों कर रहा है। कुरान किसको पहले सुनाया जा रहा है? सहाबा किराम को। मदनी सूरत है, बदर अभी हुई नहीं है, ये लोग भी मक्का छोड़ के आए हैं, अपने घरों को, अपनी औलादों को छोड़ कर आए हैं। तो गोया कि बनी इसराइल की स्टोरी इनको क्यों सुनाई जा रही है और हमें क्यों सुनाई जा रही है कि उन लोगों ने इस नियतों से जो है वो क़िताल से इनकार कर दिया था। उनकी सोचें ये थी, कहीं ऐसा ना हो कि तुम भी जब बदर लड़ो तो इसलिए मत लड़ो कि हमें दोबारा मक्का जाके अपने घर लेने हैं, हमने अपने बीवी बच्चों को लेना है, बल्कि तुम इसलिए बदर लड़ रहे हो कि हमने फ़तह मक्का करना है, हमने इस्लाम को जो है वो बुलंद करना है। तो गोया कि उनकी यहाँ पे इस्लाह की जा रही है, और इवन हम में से हर एक की इस्लाह की जा रही है कि कोई भी काम जो है तुम किस सोच के साथ करते हो।
ظالمین ظلم سے ہے، اور ظلم کا مطلب ہوتا ہے کہ جو چیز جس کو ڈیزرو کرتی ہو اس کو وہ چیز نہ دی جائے۔ تو گویا کہ یہاں پہ صحابہ کرام کو اور ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو جہاد ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی کام کرنا ہوتا ہے، چاہے وہ صدقے سے ہو یا جان دینے سے ہو، تو وہ ڈیزرو کرتا ہے کہ وہ صرف اللہ کی خاطر ہونا چاہیے، اور جو اللہ تعالیٰ کی خاطر نہیں کرتا، کسی اور سوچ کے ساتھ کرتا ہے، وہ ظالمین میں سے ہے۔ اور ظالمین جمع کا صیغہ ہے، یہ اسی وقت کے لوگ نہیں تھے، صرف بنی اسرائیل کے لوگ نہیں تھے، یہ ظالم ہر صدی میں رہے ہیں، آج بھی موجود ہیں اور آگے بھی موجود رہیں گے۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 247 ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے وقال لہم نبیہم کہ بنی اسرائیل سے ان کے نبی نے کہا کہ ان اللہ کہ بے شک اللہ تعالیٰ قد بعث کہ وہ مقرر فرمائیں گے لکم تمہارے لیے طالوت کو مالکن بادشاہ۔ ابھی آیت مبارکہ کا جو مین کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم جب کسی کو لیڈر بناتے ہیں تو ہم اس میں کیا کوالٹیز دیکھتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کسی کو لیڈر بناتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس بندے میں کیا کوالٹیز دیکھتے ہیں۔ لہٰذا ان سے کہا گیا کہ طالوت تمہارے لیے جو ہے وہ بادشاہ بنا دیے گئے ہیں۔ یہاں پہ بعث کا لفظ آئے، بعث کا لغوی معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی کو غیر متوقع طور پہ نیند سے جگانا، کہ وہ توقع نہ کرو کہ اس وقت مجھے جگایا جائے گا اور اس وقت اس کو نیند سے جگا دیا جائے۔ یہی لفظ ہے ہم نبی علیہ السلام کے لیے فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام مبعوث ہوئے، اور آپ علیہ السلام نے خود فرمایا کہ انی بعثت معلما، کہ مجھے جو ہے معلم کی حیثیت سے جو ہے اٹھایا گیا ہے۔ تو گویا کہ نبی علیہ السلام اس معاشرے میں رہتے تھے مکہ میں، اور انہی کے ساتھ رہتے تھے 40 سال تک، اور اچانک نبی علیہ السلام ایک دن یہ فرماتے ہیں کہ میں اللہ پاک کی طرف سے جو ہے وہ نبی ہوں۔ تو گویا کہ 40 سال کے بعد اللہ پاک اچانک نبی علیہ السلام کے پاس وحی بھیجنا، اور پھر یہ ڈکلیئر کرنا کہ آپ علیہ السلام جو ہے وہ نبوت کے درجے کے اوپر فائز ہیں۔ تو ایک معاملے کا اچانک غیر متوقع طور کے اوپر ہو جانا، یہی لفظ ہے جو یوم البعث کہا جاتا ہے، حشر کے دن کو، کہ جب انسان اپنی قبروں میں ہوں گے، جب وہ قبروں سے اٹھائے جائیں گے تو وہ توقع ہی نہیں کر رہے ہوں گے کہ اب دوبارہ بھی ہمیں اٹھایا جائے گا۔ تو وہ کہیں کہ من بعثنا من مرقدنا، کہ ہمیں ہماری قبروں سے کس نے اٹھا دیا ہے۔ تو خلاف معمول انسان کا قبر سے اٹھنا جو ہے وہ بھی بعث کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اور ایک معنی بعثہ کا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کسی چیز کو جو ہے وہ الٹ پلٹ کر کے تلاش کرنا، جیسے کہ ہم پوری الماری میں سے کوئی چیز ڈھونڈنا چاہیں تو سب کپڑے باہر نکال کے جو ہے وہ کسی چیز کو تلاش کریں۔ تو یہی لفظ انسان کے لیے آیا ہے کہ جب وہ قبر میں ہوگا تو قبریں جو ہیں وہ ایسے الٹ پلٹ کر کے جو ہے وہ سرچ کی جائیں گی، فرشتے ان کو تلاش کریں گے، اور ہر ایک انسان کو جو کہ آدم علیہ السلام سے لے کے آخر تک قبروں کے اندر دفن ہوں گے وہ ان کی قبروں سے نکالے جائیں گے۔ لہٰذا اس لفظ کے بڑے خوبصورت معنی ہیں جو یہاں پہ ہیں، لیکن اس آیت مبارکہ میں یہ ہے کہ کسی کو بالکل غیر متوقع طور پہ کسی چیز کے لیے اپوائنٹ کر لینا۔ تو یہاں پہ طالوت کو جو ہے جب کہا گیا کہ یہ تمہارا بادشاہ بنے گا تو بالکل غیر متوقع بات تھی، وہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے کہ یہ بندہ جو ہے وہ ہمارا لیڈر بنا دیا جائے گا۔ اب ان لوگوں نے پہلا آبجیکشن کیا کہ ہے کالو انا جو ہے یہ بالکل تعجب کے لیے حیرت انگیز بات کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یکون لہ الملک، کہ اس کے لیے جو ہے وہ بادشاہت ہو جائے، علینا ہمارے اوپر، ونحن جبکہ ہم احق کو زیادہ حقدار ہیں بالملک کی بادشاہ بننے کے، منہ اس کی بنسبت۔ اور وہ کیوں کہتے تھے کہ کیوں ہم زیادہ حقدار ہیں، ولم یؤت سعۃ من المال، کہ نہیں دیا گیا اس کو مال میں وسعت، کہ لیڈر بننے کے لیے دنیا کے قانون کے مطابق اس کا سردار ہونا، اس کا مال والا ہونا یا سیاسی بیک گراؤنڈ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ قالا، تو نبی فرماتے ہیں کہ ان اللہ، کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے ہستفاہ، اس کو چن لیا، علیکم تم پر، جیسے کہ استفاء کا لفظ ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ صفا جو کہتے ہیں کہ کسی کو محض اپنی پسند کی وجہ سے چن لینا۔ ہم کہتے ہیں نبی مصطفیٰ ہیں، نبی علیہ السلام مصطفیٰ ہیں، کہ آپ علیہ السلام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی چوائس ہیں، آپ نے ان کو اپنی پسند سے جو ہے وہ چنا ہے۔ ایسے اسی لفظ سے صفا مروہ بھی ہوتا ہے، اور ہم اپنی اردو زبان میں صاف شفاف لفظ بھی جو ہے وہ بولتے ہیں۔ تو جب کوئی نبی جو ہے وہ چنا جاتا ہے تو اس میں محض اللہ تعالیٰ کی پسند ہوتی ہے، اور اس پہ کوئی سوال نہیں کر سکتا کیوں، یہی کیوں، اور ان کو کیوں نبی بنایا گیا، بس یہ اللہ تعالیٰ کی چوائس ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو نبی بنایا ہے۔ وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ، اور زیادہ کیا ہے ان کے لیے بسطتاً، بس کہا جاتا ہے کہ وسیع و عریض زمین کو، جو کہ میلوں میلوں جو ہے وہ پھیلی ہوئی ہو، اتنی وسیع زمین ہو، تو اس کے لیے جو ہے بسیط لفظ بولا جاتا ہے۔ تو اتنی وسعت ہونا کس چیز میں، علم اور جسم میں، کہ اللہ تعالیٰ نے طالوت علیہ السلام کو جو ہے علم میں بھی بہت وسعت دی تھی اور جسم میں بھی بہت وسعت دی تھی۔ اب یہاں پہ زیادہ کا لفظ آیا ہے کہ اس نے زیادہ کیا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے زیادہ کیا۔ بڑی پیاری بات کہ انسان میں بہت ساری خوبیاں صلاحیتیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان صلاحیتوں کو زیادہ کرتے رہتے ہیں، وقت کے ساتھ جو ہے وہ ان کو بڑھاتے رہتے ہیں۔ جیسے کہ صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے جب ایمان قبول کیا تو ہر آنے والے